समझाने के लिए बात कर रहा था कि अल्लाह की दी हुई शरीयत, रसूलुल्लाह की सुनाई हुई शरीयत, सहाबा की समझाई हुई शरीयत को हम इमाम अबू हनीफा के लिखवाने के अंदाज पे मानते हैं। कोई कहे अल्लाह वाली बात तो समझ आती है कि अल्लाह ने दीन नाजिल किया है, रसूलुल्लाह वाली बात भी समझ आती है कि हुजूर पाक पे दीन उतरा है, चलो कुछ न कुछ हद तक सहाबा कराम की बात भी हम समझ जाए कि वो हुजूर के शागिर्द हैं। आपने इमाम अबू हनीफा का जिक्र क्यों किया? इमाम अबू हनीफा का नाम कुरान में नहीं है, इमाम अबू हनीफा का नाम हदीस में नहीं है, इमाम अबू हनीफा का नाम क्यों लेते हो? हमारे ऊपर इतराज होता है। फिर सिर्फ नाम नहीं लेते, अपने मसलक की बुनियाद रख के उसे फिक़ह हनफी कहते हो, अपनी मस्जिद के ऊपर नाम लिख के मसलक अहनाफ कहते हो, खुद अपने आप को हनफी कहते हो, और उम्मती की तरफ निस्बत क्यों है? निस्बत खुदा की तरफ करते, निस्बत मुस्तफा की तरफ करते, निस्बत जमात सहाबा की तरफ करते। इमाम अबू हनीफा कौन है? ये निस्बतें क्यों करते हो? फिर बाज लोग एक कदम आगे बढ़ के कहते हैं अबू हनीफा का इनकार भी कर दे तो केड़ा कुफ्र हो जाने, इमाम साहब को भी ना माने तो कौन सा कुफ्र हो जाएगा? ये क्या अबू हनीफा लगा रखी है? मेरे दोस्तों, मैं आज की गुफ्तगू में मेरे रब ने चाहा इंशाअल्लाह ताला हम रहे न रहे, लेकिन सदियों तक ये बात याद रखी जाएगी। मैं इमाम अबू हनीफा का तारुफ आपकी खिदमत में अल्लाह के कुरान से, पैगंबर इस्लाम के फरमान से, सहाबा कराम की ज़बान से पेश करने लगा हूं। मैंने कहा इमाम अबू हनीफा को तो समझा नहीं है। इमाम अबू हनीफा वो है जिसका जिक्र अल्लाह के कुरान में है। इमाम अबू हनीफा वो है जिसका तज़किरा रसूलुल्लाह की ज़बान से है। इमाम अबू हनीफा वो है जिसकी बातें सहाबा कराम के दौर में है। आप कहेंगे कैसे? पारा नंबर 28 है, सूरत नंबर 62 है, सूरत जुमा है, आयत नंबर 3 है। ये आयत उतरती है, रब्बे करीम फरमाते हैं हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मिय्यीन रसूलन मिनहुम। अल्लाह ने बात चलाई है कि एक नबी आए हैं, वो अरबियों में आए हैं, अरब को समझाते हैं, अरब को बताते हैं, अरब जुबान बोलते हैं, लेकिन ये तो अरब की बात है। व आखरीन मिनहुम, कुछ अजमी होंगे, लम्मा यलहकू बिहिम, जो अभी नहीं आए, इनके साथ अभी लायक नहीं हुए, वो अजमी भी आएंगे। आकर वो अहले अजम दीन की खिदमत करेंगे, दीन की तबलीग करेंगे, दीन की तरवीज करेंगे, दीन की इशाअत करेंगे। वो अरब नहीं होंगे, उम्मीयीन नहीं होंगे, आखरीन होंगे। उम्मीयीन अरब को कहते हैं, आखरीन गैर अरबी अजम को कहते हैं। ये आयत उतरती है, आओ खोलते हैं सही बुखारी जिल्द नंबर 2 खोलिए, किताब तफसीर खोलिए, किताब सूरत जुमा की बाब व आखरीन मिनहुम खोलिए। हज़रत अबू हुरैरा अब्दुर्रहमान बिन सखर रज़ियल्लाहु अन्हु रावी हैं। आयत उतरी, सोचने लगे मैं अरबी, रसूल पाक अरबी, सहाबा कराम की अक्सरियत और मेजॉरिटी अरबी है। हुज़ूर पाक पर ये आयत अरब के हक में उतरी, लेकिन बात अजम की है। वो अजमी कौन है? और वो अभी आया भी नहीं है। चलो मैं बात खुदा को जुबान मुस्तफा से समझूं। इमाम बुखारी रिवायत लाए हैं, हज़रत अबू हुरैरा अल्लाह के रसूल की खिदमत में आए, आकर अर्ज किया या रसूल अल्लाह, बात अल्लाह की है, समझाएंगे आप, क्योंकि आपकी ड्यूटी है। कुरान कहता है व अंज़लना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम। महबूबम, कुरान आप पे उतरा है। इस कुरान की बात का मतलब क्या है? मा नुज़्ज़िला इलैहिम, क्या उतारा जा रहा? तशरीह, तफसीर, वजाहत, एक्सप्लेनेशन आपकी जिम्मेदारी है। या रसूल अल्लाह, आप बताइए, आप अरबी, हम अरबी, अल्लाह का कुरान अरब की बात करके अजम की बात करता है। ये अजमी कौन है? इमाम बुखारी सही हदीस लाए हैं, रसूलुल्लाह ने बाएं देखा, दाएं देखा, सैयदना सलमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को करीब किया, इनके कंधे पे यूं हाथ रखा और फरमाया
ईमानु बिस्सुरैया लतनावलहु रिजालुम मिन हाउला। अगर इल्म दीन, इल्म शरीयत, ईमान, इस्लाम, ईकान, एहसान, मजहब और दीन की बातें इतनी ऊपर चली जाए कि सुरैया जो मर्रीख के करीब सितारों का जुर्मट है, 9 करोड़ नूरी मील के फासले पे साइंस की तहकीक के मुताबिक उसका मस्कन है, फरमाया सुरैया सितारे तक इल्म पहुंच जाए, सलमान फारसी की औलाद, इसकी अकवाम, इसकी कौम यही अजम में आएगा, एक शख्स आकर उसको उतार के लाएगा। आओ पैगंबर अलैहिस्सलाम की बात को, अल्लाह के फरमान को दलील की दुनिया में पेश कीजिए। वो अजम कौन है? औलाद सलमान कौन है? कौम फारस कौन है? आओ मैं हुज़ूर पाक के सहाबा के बाद पूरी उम्मत में 4 बड़ी शख्सियत को पेश कर रहा हूं, जिनको दुनिया 4 इमाम कहती है, जिनको दुनिया अइम्मा अरबा कहती है, और पूरी दुनिया के आले हक उन 4 के समझने समझाने के अंदाज पर मुत्तफिक है। जैसे कुरान करीम के पढ़ने के 7 तरीके हैं। इन्ना हाज़ल कुरान उन्ज़िला अला सबअति अहरुफिन, हज़रत उमर की रिवायत सही बुखारी जिल्द अव्वल में है। कुरान करीम पढ़ने के 7 तरीके हैं। वैसे हुज़ूर पाक की सुन्नत पे, हुज़ूर पाक की शरीयत पे, हुज़ूर पाक की हदीस पे, हुज़ूर पाक के अहकामात पे, पैगंबर खुदा की तालीमात पे, पैगंबर खुदा के फरामीन पे, हुज़ूर पाक की बातों पे अमल के उम्मत में 4 तरीके हैं। एक तरीका इमाम मालिक का, एक तरीका इमाम शाफी का, एक तरीका इमाम अहमद का, सबसे बड़ा तरीका इमाम अबू हनीफा का। ये वो लोग हैं, इनके बाद यानी सहाबा के बाद इनकी तकलीद होती है। इस धरती पर कोई एक अहले हक का वो मुफस्सिर नहीं है जिसने तफसीर लिखी हो, इनकी मानता न हो। इस धरती पे अहले हक का कोई मुहद्दिस नहीं है जिसने हदीस पाक की कोई किताब लिखी हो, इनको मानने वाला न हो। इस धरती पे कोई मुअर्रिख इस्लाम नहीं है जिसने इस्लाम की हिस्ट्री और तारीख लिखी हो और इनको तस्लीम करने वाला न हो। 7 बर्रे आज़म में 6 बर्रे आज़म पर इंसानियत की जिंदगी जिंदा है, जहां पर मुसलमान है, जहां पर इस्लाम है, जहां पर शरीयत मोहम्मदिया है। इन चारों में किसी एक को फॉलो किया जा रहा है। कोई मुफस्सिर, कोई मुहद्दिस, कोई मुअर्रिख, कोई मुदर्रिस, कोई मुअल्लिम और कोई मुबल्लिग इस धरती पर ऐसा नहीं है जो इनमें से किसी एक की न मानता हो। ये उम्मत के मुक्तदा, उम्मत के रुआसा, उम्मत के लीडर्स, उम्मत के उस्ताद, उम्मत के सहाबा के बाद मुअल्लिमीन हैं। ये जो 4 पूरी दुनिया में बड़े हैं, इन्होंने दीन की खिदमत की है, दीन की वो सर्विसेज प्रोवाइड की है, रहती दुनिया तक इन्हें खिराज तासीन पेश किया जा रहा है। तो बताओ इनमें अरबी कौन है, इनमें अजमी कौन है? फैसला हो जाएगा। बाकी मुहद्दिस बाद में आए हैं। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह बहुत बात के हैं, इमाम मुस्लिम बहुत बात के हैं, इमाम तिर्मिज़ी बहुत बात के हैं, इमाम अबू दाऊद बहुत बात के हैं, इमाम नसाई बहुत बात के हैं, इमाम इब्न माजा बहुत बात के हैं, इमाम इब्न खुज़ैमा बहुत बात के हैं, और इसी तरह हजरत इमाम हाकिम बहुत बात के हैं। जितने मुहद्दिसीन, मुफस्सिरीन, फुक़हा वो बहुत बात में है। ये चारों सबसे पहले सहाबा के बाद है। उम्मत की क़यादत इनके सर पर है, उम्मत की क़यादत का ताज इनके सर पे, उम्मत की क़यादत के तमगे इनके कंधों पे। आओ सर्च करते हैं, आओ देखते हैं, तलाश करते हैं, दलील, प्रूफ, एविडेंस, सबूत की दुनिया में इनकी कास्ट चेक करते हैं, अरबी कौन है, अजमी कौन है, ताकि फैसला हो जाए कि रसूल पाक ने जो बात फरमाई है, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम पर उतरने वाले कुरान ने जो बात फरमाई है, रब्बे करीम जो फरमाते हैं, सहाबा कराम ने जो पूछा है, उसमें अरबी कौन है, अजमी कौन है,
فیصلہ ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے؟ بولیے بولیے. اب توجہ رکھنا، اگر ہم سوانح حیات اٹھائیں، ان کی زندگی پر لکھی جانے والی کتب اٹھائیں، تو ہمیں یہ بات ملتی ہے کہ امت کے 4 بڑے امام ہیں. چوتھے نمبر کے امام احمد ابن محمد ابن حنبل ہیں. ان کی قوم کا نام بنو شیبان ہے. شیبانی قبیلہ عربی ہے، عجمی نہیں ہے. تیسرے نمبر پہ امام امت کے امام محمد ابن ادریس الشافعی ہیں. امام شافعی کے قبیلے کا نام مطلبی قریشی ہے. مطلبی قریشی قبیلہ عربی ہے، عجمی نہیں ہے. امام مالک امت کے دوسرے بڑے امام ہیں. امام دار الہجرہ ہیں، مدینہ طیبہ کے باسی ہیں. امام مالک کے قبیلہ اور قوم کا نام بنو اصبہی ہے. بنو اصبہی قبیلہ عربی ہے، عجمی نہیں ہے. جب یہ تینوں مراد نہیں ہے، قرآن و آخرین کی بات کرتا ہے کہ عجمی ہوں گے، وہ آئیں گے، دین کی تبلیغ و ترویج و اشاعت و تبلیغ کریں گے. بھائی کون ہے؟ ہم نے امت کے اسپیشلسٹ ماہرین کے دروازے پر دستک دی. ہمیں بتاؤ، کیا آپ کی معلومات، آپ کا نالج، آپ کی ہسٹری، آپ کا تجربہ جو آپ نے اسلام پر اسپیشلائزیشن کے کورسز کیے ہیں، وہ ایکسپیرینس کیا بتاتا ہے؟ جو اللہ نے عجمی کی بات کی، حضور پاک نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے قوم کے فرد کی بات کی، وہ کون ہے؟ آئیے اٹھاتے ہیں امام جلال الدین سیوطی، جو محدث بھی ہے، جو مورخ بھی ہے، جو مفسر بھی ہے، جو صرفی بھی ہے، جو نحوی بھی ہے، جو اصولی بھی ہے. اس دھرتی پر جس نے تقریباً 500 عنوانات پر مختلف فنون پر کتابیں لکھی ہیں اور امت سے یہ شخص داد تحسین پا چکا ہے، عبد الرحمن جلال الدین سیوطی، جس کی جلالین آج 6 سال میں عالم حدیث تفسیر کی کتاب پڑھ کے خود کو تفسیر کا ماہر کہتا ہے، جس کی حدیث پاک پر مشتمل کتب کو دیکھ کر دنیا پیش کرتی ہے، جس کی خصائص پر الخصائص المصطفیٰ میں رسول اللہ کی 200 وہ خصوصیات ہیں جو آج تک کسی اور کے قلم سے نہیں نکلی. یہ وہ ہے جس نے بڑی لمبی تفسیر آدھے قرآن کی جلالین کی شکل میں لکھی، پورے قرآن کی تفسیر الدر المنصور کی شکل میں لکھی، ایک جلد میں مختصر تفسیر اقلیم کے نام سے لکھی. یہ شخص جو ہر زبان پر ماہر، قرآن کا ماہر، شریعت کا ماہر، صحابہ کے فتاوی کا ماہر ہے، اس شخص نے باوجود دیکھے امام شافعی کا مقلد ہے، باوجود دیکھے امام شافعی رحمہ اللہ کو اپنا مقتدا، اپنا لیڈر، اپنا بڑا، اپنا قائد، اپنا امام مانتا ہے، اس کے باوجود دیانت کا دامن اس شخص نے نہیں چھوڑا، عدل و انصاف کا دامن اس شخص نے نہیں چھوڑا، انصاف کی دامن کو اس نے فراموش نہیں کیا، بلکہ تمییز الصحیفہ فی مناقب ابی حنیفہ ایک کتاب لکھ کے حضرت امام ابو حنیفہ کے فضائل، مناقب، مسائل، دلائل پر ایک رسالہ لکھا. اس میں کہتے ہیں اقولو قد بشرہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالامام ابی حنیفہ وهو اول من دون علم الشریعہ ورتبہ ابوابا ثم تبعہ مالک فی ترتیب الموطا. کہے لوگوں، حضور پاک نے جس کی کچھ خبری دی ہے وہ آل فارس سے آ کر دنیا میں سریا ستارے سے علم کو اتار کے لوگوں کی دسترس تک پہنچا دے گا. اس سے مراد امام ابو حنیفہ. آؤ ہمیں یہ تانا دینے والوں کہ امام ابو حنیفہ کا نام قرآن میں کہا ہے اور فرمان میں کہا ہے. یہ میں نے قرآن بھی پیش کیا اور فرمان بھی پیش کیا. میرے دوستو، کوئی مذاق کی بات نہیں ہے امام ابو حنیفہ.
کوئی ساتھ والے آوان ٹاؤن کی ایک مسجد کے خطیب کا نام نہیں ہے امام ابو حنیفہ، بھائی کسی ضلع کے میئر کا نام نہیں ہے امام ابو حنیفہ۔ امام ابو حنیفہ وہ ہے جو ثریا ستارے سے علم لایا ہے۔ اچھا میں ایک سوال کرتا ہوں، ثریا ستارے سے علم لانے کا مطلب کیا ہے؟ کیا ستاروں کو استاذ مانا جاتا ہے؟ یہ کوئی نجومی بننے کی بات تو نہیں ہے، پھر ستارے کی بات کیوں ہے؟ اور ایک ستارے کی بھی نہیں، ثریا کی بات ہے، مجموعہ ہے، ٹھیک، مجموعہ ستاروں کا۔ وجہ ستارے کا کیا مطلب؟ جب بھی آپ کو حدیث پاک پر کوئی اشکال ہو، کسی اور حدیث کو اٹھاؤ، اس کا مطلب حل ہو جاتا ہے۔ الحدیث یفسر بعضہ بعضا، رسول اللہ کے فرمان کا ایک حصہ دوسرے حصے کے ساتھ ملائیں سمجھ آ جاتی ہے۔ مسئلہ حل کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ صرف 4 بندے سامنے والے بولتے ہیں، پچھلے سر ہلاتے ہیں۔ میں کہتا ہوں سر ہلانا آپ کو مشکل ہے، یہ 5 کلو کا ہے۔ زبان ہلانا آپ کو آسان ہے، یہ 5 چھٹاک کی ہے۔ لیکن آپ مشکل کام کرتے ہیں، آسان کام نہیں کرتے۔ مسئلہ حل کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے؟ جو کہتے ہیں حل کرنا چاہیے ذرا ہاتھ کھڑے کرو، مجھے پتہ لگے ماشاءاللہ کتنے بیٹھے۔ حل کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ کہ کون ستارے کی بات ہے، ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ سارے آپ کو آواز ہونا۔ اب توجہ رکھنا، اب میں حل کرنے لگا ہوں، توجہ۔ جب بھی اعتراض ہونا تو دوسری حدیث کو ملا۔ ستارے کا کیا مطلب؟ کیا ستارہ کوئی استاذ ہے؟ کیا ستارہ کوئی پروفیسر ہے، کوئی ٹیوٹر ہے، کوئی ٹیچر ہے، کوئی معلم ہے، کوئی مدرس ہے؟ کیا بات ہے؟ ستارے کا مطلب کیا ہے؟ آؤ ایک حدیث پاک پڑھنے لگا ہوں، توجہ رکھنا۔ اصحابی کالنجوم، ہے حدیث مشکات جلد نمبر 2 کتاب المناقب صفحہ 554 ورقے کی 22 ہے۔ آپ کے المیزان اردو بازار لاہور کا چھاپا اٹھائیے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت موجود ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا اصحابی کالنجوم فبأیہم اقتدیتم اہتدیتم، لوگو میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں، جس کی پیروی کرو گے ہدایت پاؤ گے۔ بتایا جا رہا ہے ثریا ستارے سے علم لائے گا کہ امام ابو حنیفہ صحابہ کا شاگرد ہوگا۔ یہ ہے ثریا ستارہ۔